हेलो सिक्स, कैसे हैं आप सब। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट एपिसोड के साथ मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ। आपने प्लीज इसको एंड तक जरूर देखना है। बचपन में वालिद साहब किस्से सुनाया करते थे, कुछ बातें बताया करते थे दुनिया के बारे में जो समझ नहीं आती थी। वो बताते थे कि जब भी इसराइल अमेरिका बहादुर को कहता है ना कि दोनों पैरों पे उछलो, तो अमेरिका बहादुर आगे से पता क्या कहता है, वो उछलता नहीं है, वो पूछता है मेरे आका मैं 1 फुट उछलूं या 2 फुट उछलूं। यानी कि एक एक काम इसराइल की मर्जी से होता है। और अब वो बातें समझ भी आना शुरू हो गई हैं। क्लियरली बाहर के वेस्टर्न जरीदे, उनके पब्लिशर्स ये बातें मेंशन कर रहे हैं कि किस तरह इसराइल के प्रेशर पे अमेरिका बजिद है पूरी मुस्लिम वर्ल्ड में डिवाइड फैलाने के लिए, और स्पेशली मिडिल ईस्ट में। जैसा कि हम सब जानते हैं कि ओबामा के दौर में अमेरिका और ईरान की एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्टोरिक न्यूक्लियर डील हुई थी, जिसके नतीजे में ये फैसला हुआ था कि अब ईरान अपने एटॉमिक प्रोग्राम पे कम कंसंट्रेट करेगा, यानी कि न्यूक्लियर जो हथियार हैं वो नहीं बनाएगा। और इसके बदले ईरान को क्या मिला था कि ईरान अब पूरी दुनिया के साथ फ्री ट्रेड कर सकते हैं। जो उस पर पाबंदियां लगी हुई थी, जो बहुत सख्त किस्म की, वो उस पर हट गई। और ट्रम्प का पहले दिन से ये स्टांस था कि अगर मैं प्रेसिडेंट बना तो मैं इस डील को खत्म कर दूंगा। अब ईरान जो उस डील के मुताबिक जो ईरान पे सारी जिम्मेदारियां थी वो उसको पूरा कर रहा था, लेकिन उसको उसका सिला नहीं मिल रहा था। जब का ट्रम्प प्रेसिडेंट बना वो उसको तड़ियां लगाई जा रहा था क्योंकि वो अभी बिल्कुल ताजा डील थी जब प्रेसिडेंट ट्रम्प बना था सदर। और वही हुआ। अमेरिका बहादुर जो पूरी दुनिया को मॉरल्स के लेसन देता है, और मॉरल्स के लेसन देने के चक्कर में कई मुल्क की मलिया मेड कर देता है, उसने पूरी दुनिया के सामने एक अपना किया हुआ वादा तोड़ दिया ईरान से, जबकि ईरान सीधे रास्ते पर चल रहा था, मतलब डील पे सही तरह अमल कर रहा था। I am announcing today that the United States will withdraw from the Iran nuclear deal. अब होता क्या है जी, जो थर्ड पार्टी थी इस एग्रीमेंट में, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA, वो कंसिस्टेंट बेसिस में ईरान में जाके चेक करती थी कि यार ईरान अपने मुआहदे पे अमल कर रहा है। उन्होंने भी अपनी रिपोर्ट में लिखा कि यार ईरान की तरफ से कोई मुआहदे की ब्रीच नहीं की गई, ईरान बिल्कुल सही चल रहा है। लेकिन होता क्या है जी, एक दिन इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू एक प्रेजेंटेशन देते हैं, बड़ी जी जबरदस्त प्रेजेंटेशन इंग्लिश में वो देते हैं। उसमें उन्होंने बड़े बोल्ड लेटर्स में लिखा होता है, उसकी हेडिंग होती है ईरान लाइड। और ईरान की किस स्टोरीज का बता रहे हैं जी, 1999 से लेकर 2003 तक उनका कोई जी प्रोजेक्ट अमाद था, उसके तहत जी के वो न्यूक्लियर एसेट्स, न्यूक्लियर प्रोग्राम पे काम कर रहे थे। तो जी डील तो शुरू हुई है 2016 में। सारे अमेरिकन ऑथर्स यही रो रहे हैं कि यार ये क्या कर रहे हो, क्या वो तो बात पुरानी थी, तुम उसको अब क्यों ला रहे हो। तो ट्रम्प को तो ये बहाना मिला, और उसने जी वो सो कॉल्ड जो सबूत दिए नेतन्याहू ने, उसकी बेस पे जी ठक डील ही खत्म कर दी, और पूरी दुनिया के सामने किया हुआ वादा एक झटके से तोड़ दिया। और ये कोई बायलैटरल एग्रीमेंट नहीं था, खाली अमेरिका और ईरान के दरमियान नहीं था, इसमें और भी बहुत से प्लेयर्स थे। ये एक मल्टीलैटरल एग्रीमेंट था जिसमें फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटेन, चाइना, रशिया और यूरोपीय यूनियन सारी थी इसमें, और साथ ही थर्ड पार्टी के तौर पर IAEA भी थी। और इंटरेस्टिंग पॉइंट इसमें यह है कि अमेरिका बहादुर ने अपने जो यूरोप के दोस्त हैं उनकी कोई नहीं सुनी। एंजेला मर्कल, थेरेसा मे और फ्रांस के प्रेसिडेंट गाहे बगाहे समझाते रहे कि यार ये डील कैंसिल ना करो, हमारे भी स्टेक्स हैं, हम तिजारत करते हैं ईरान के साथ, उनकी एक बहुत बड़ी तिजारत है ईरान के साथ, उनके उस तरह के ताल्लुकात खराब नहीं है जिस तरह अमेरिका के हैं। लेकिन जी अमेरिका बहादुर ने नहीं सुनी, इसराइल बॉस की तरफ से ऑर्डर जो था। इससे ये क्लियर साबित होता है कि किस तरह अमेरिका अपने जो यूरोप के दोस्त हैं उन्हें बच्चों की तरह ट्रीट करता है, उनकी राय पे कोई उनकी राय मैटर ही नहीं करती। दुनिया के बड़े बड़े ऑथर ये लिख रहे हैं, इंक्लूडिंग अमेरिकन ऑथर्स, के यार अब अमेरिका पे कोई भी ट्रस्ट नहीं करेगा कोई भी डील करने से पहले। इवन उसके जो दोस्त हैं वो 100 बार सोचेंगे यार अमेरिका बहादुर से डील करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। और ईरान तो जी कभी भूल के भी ट्रस्ट नहीं करेगा अमेरिका पे। और अब पहले तो आपने उसको रोक लिया था ना, इस एग्रीमेंट के नतीजे में ईरान ने वाकई अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम बंद कर दिया था। लेकिन अब वो मैदान में खुल के सामने आएगा, वो कहेगा लगाओ पाबंदियां, ताड़ी आहो, हम भी बनाएंगे, हम अपनी मर्जी से काम करेंगे, और हम एटम बम भी बनाएंगे। अब मैं आपको लेके चलता हूँ वो जरा याद करें 700 बिलियन की जो डील हुई है अमेरिका बहादुर और हमारे सऊदी भाइयों के दरमियान, जो सऊदी किंगडम के शहजादे हैं, किस तरह ट्रम्प और वो दोनों किस हंसी के साथ उन्होंने वो डील की, और पूरी दुनिया के सामने बता के कर रहे थे कि ये जी ब्यूटीफुल आर्म्स हम बेच रहे हैं सऊदी अरेबियंस को। इसकी वजह क्या है कि जी अब सऊदी अरब, इसराइल और अमेरिका का जो इंटरेस्ट है वो एक जगह पे इकट्ठा होता है ईरान के खिलाफ। वो नहीं देख सकते कि कोई एक ऐसा मुल्क
کو, جہاں پہ مسلم ملک کو مڈل ایسٹ میں جو اسرائیل کو آنکھیں دکھا سکے, اور ایران اس وقت اسرائیل کو آنکھیں دکھا رہا ہے جو کہ کسی طرح سے بھی قبول نہیں ہے اسرائیل کو. دوسری طرف سعودی عربینز کی وہ آئیڈیولوجیکلی خلاف ہیں ایرانینز, تو اب تینوں کے مفاد کٹھے ہو گئے ہیں, وہ ان کو اسلحہ بیچ رہے ہیں. اور دوسری طرف جو مزے کی بات ہے, تیل کی جو پرائسز ہیں وہ اب کیوں ہائی ہونا شروع ہوئی ہیں, کیونکہ جب ایران نے ڈیل کر لی تھی, ایران ایک دوسرا پلیئر آ گیا تھا مارکیٹ میں, جس کی وجہ سے آئل کی پرائسز آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ کم ہوئی تھی پوری دنیا میں. ایون پاکستان میں وہ 100 سے 60 پہ آ گئی تھی. لیکن جب سے یہ ڈیل توڑنے کی باتیں ہو رہی تھیں تو پھر آپ یاد کریں جی 60 سے پیٹرول پھر 90 پہ چلا گیا اور بڑھ رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ اب صرف وہ جو مونوپلی پھیلائی ہوئی تھی نا سعودی عرب نے, وہ مونوپلی دوبارہ واپس آ رہی ہے. سعودی عرب اپنی مرضی سے امریکہ کے ساتھ مل کر آئل پرائسز ایڈجسٹ کرے گا, مڈل ایسٹ میں تباہی پھیلائے گا, جنگیں پھیلائے گا, اور ایران کو فل نکرے سے لگانے کی کوشش کرے گا. اب آپ ایک ملک پہ اکنامک پابندیاں بھی لگا دو, ایٹامک بام بھی نہ بنانے دو, اور اس کے ساتھ والے نیبرز کو آپ بلینز آف ڈالرز کے اسلحے بیچو, تو کیا وہ چپ رہے گا؟ ظاہری بات ہے وہ ریزسٹنس کرے گا. جب وہ ریزسٹنس کرے گا تو جنگ ہوگی, اور جنگ کا خطرہ اس وقت پورے مڈل ایسٹ میں بہت بری طرح سے پھیل چکا ہے. بہت نازک صورتحال ہے, اور اس صورتحال میں پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا لیسن ہے. پاکستان کو یہاں پہ کلوزلی آبزرو کرنا چاہیے امریکہ بہادر کا رول, کہ کس طرح امریکہ آپ کو ایک سیکنڈ میں ڈچ کرا سکتا ہے. پلس پاکستان کو رحیل شریف کے کردار پہ بھی نظر ثانی کرنی چاہیے, جو ان کی جاب ہے اسلامک ملٹری الائنس میں سعودی عربیہ میں. اب اگر آپ دیکھیں جو جنگ کی فضا قائم ہو رہی ہے سیریا میں, بشار الاسد کے ساتھ جو رشین اور ایران کی فورسز تھیں وہ کچھ کامیاب نظر آتی ہیں سعودیز اور امریکہ کے دہشت گردوں کو مارنے میں. جو سعودی جن دہشت گردوں کو سعودیز اور امریکن سپورٹ کر رہے تھے ان کو وہاں پہ مار پڑ رہی ہے, اور اس مار پڑنے میں جس کا ہاتھ ہے وہ ایران کا بھی اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے. اس لیے امریکہ اور سعودیہ کو یہ بھی نہیں برداشت کہ ایران وہاں پہ کیوں جیت رہا ہے. $700 بلین کی ڈیل ریممبر. اور ایک پاسبلٹی یہ بھی ہے کہ اب سعودی عربیہ اپنی فورسز کو وہاں پہ سیریا میں لینڈ کروائے ان سے لڑنے کے لیے, ریبلز کا ساتھ دینے کے لیے. تو سعودی عربیہ کے پاس اپنی کیپیبلٹی نہیں ہے آرمی کی, تو وہ کس کو یوز کرے گا؟ اسلامک ملٹری الائنس کی فوج کو, جس میں ایران شامل نہیں ہے. اور اس کے سربراہ کون ہے؟ مسٹر رحیل شریف. تو رحیل شریف کو سوچنا چاہیے, اگر ایسا ہوتا ہے, ابھی تو نہیں ایسا ہوا, تو ان کو اپنی وہ بات یاد رکھنی چاہیے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم اس الائنس کے تھرو دوستی کی بات کریں گے. یہ الائنس کسی بھی برادر اسلامی ملک کے خلاف یوز نہیں ہوگا, اور انہوں نے ایران کو بھی مینشن کیا کہ یہ ایران کے خلاف یوز نہیں ہوگا. تو پاسبلٹی یہ نظر آ رہی ہے کہ یہ کچھ دنوں میں, اگلے آنے والے دنوں میں ایران کو مزید نکرے لگانے کے لیے یہ ایران کے خلاف یوز ہو سکتا ہے, جس کے سربراہ ہمارے ایکس ملٹری چیف ہیں. تو انٹرسٹنگ ٹائمز اہیڈ. پاکستان کو بہت سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا چاہیے, جس طرح ہم نے پہلے بھرپور کوشش کرتا رہا پاکستان کے سنی شیعہ لڑائی میں اپنا کردار ادا کرے, اس کا امپیکٹ پھر پاکستان میں آتا ہے. یہ جو سعودیہ اور ایران کے سمپتھائزر جو بیٹھے ہیں نا پاکستان میں, ان کو میں پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنی ہمدردیاں چھوڑ دیں. سعودیہ بھی اپنے ملک کا سوچ رہا ہے, ایرانین بھی صرف اپنے ملک کا سوچ رہے ہیں, تو ان کی وجہ سے ہمیں پاکستان میں کوئی لڑائی ہم وہ نہیں کر سکتے, ہم اس کو جھیل نہیں سکتے, ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے. ہم نے آگے بہت بڑی جنگ ابھی اس سے چھٹکارا پایا. یہ سب امریکہ اور اسرائیل کی ایک پلان کا حصہ ہے کہ مسلم ممالک میں ان کے پاس ایک بڑا زبردست پوائنٹ ہے شیعہ سنی کا, وہ اس بیس پہ لڑائی کرواتے ہیں. اور ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ کچھ یہ جو ہزارہ کمیونٹی وغیرہ, تو پاکستان میں بھی اس طرح کے حالات لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اپنی فورسز کو آپ فلی سپورٹ کریں, اور پلیز تفرقے بازی میں مت پڑیں. آپ اپنی رنگ کو بھول جائیں, آپ اپنی نسل کو بھول جائیں, آپ اپنے تفرقے کو بھول جائیں, آپ اپنی آئیڈیالوجی کو بھول جائیں. صرف اور صرف آپ پاکستان کا سوچیں. چھوڑ دیں سعودیہ کو, چھوڑ دیں ایران کو. پلیز میری وہ آیت یاد رکھیے کہ جس میں قرآن میں ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور تفرقے میں مت پڑو. یہ بہت بڑا لیسن ہے آج کل کے ٹائمز میں. فرقہ واریت کو اگر ہوا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے مسلم ورلڈ میں, تو ہم نے اس کو ختم کرنا ہے. ہمارے پاس الٹیمیٹ رائٹ ہے کہ ہم اس جال میں پھنستے ہیں کہ نہیں پھنستے. یونائٹڈ وی اسٹینڈ, ڈیوائڈڈ وی آر ٹوٹلی ڈیڈ. پاکستان زندہ باد. اب یہ اپڈیٹ ہے, میں جیسے ہی ویڈیو بنا کے ہٹا تو میں ٹی وی پہ ٹکر پڑ رہا تھا کہ جی پاکستان نے امریکن ایمبیسڈرز کی جو بھی نقل و حرکت ہے ان پہ کچھ لمیٹیشنز لگا دی ہیں, کیونکہ پاسبل ہے کہ یہ اب کچھ گند پھیلانے کی کوشش شروع کرنے والے تھے امریکنز. تو پاکستان نے ایک بہت بولڈ سٹیپ لیا ہے. اللہ پاکستان کی حفاظت فرمائے. آپ لوگوں سے میری اگین ریکویسٹ یہی ہے کہ پلیز ایک یونٹ بن کریں, تفرقہ بازی میں مت پڑیں, اور پاکستان کا سوچیں سب سے پہلے. پاکستان زندہ باد.